6, 7 और 8 फरवरी बज़ाहिर 3 रोज 2026 बसंत थे, लेकिन इन 3 रोज की खुशियां, भाईचारे की फिजा और मुआशी नशोनुमा के असरात बहुत ही दूर रस थे। लाहौर के वासी खुशी से सरशार थे, क्योंकि 2 दहाइयों के बाद उनका पसंदीदा त्योहार बसंत उन्हें वापस मिल चुका था। पंजाब के वासियों की उम्मीद जागी कि अब ये त्योहार उनके घरों की छतों पर पहुंचने का रास्ता भी हमवार हो गया है। इस त्योहार के मौके पर लाहौर मिनी पाकिस्तान बन चुका था। दुनिया भर के सयाहों ने लाहौर का रुख किया और मुख्तलिफ ममालिक के सफीर लाहौर की मेजबानी से लुत्फ अंदोज हुए। चारों सूबों से लाहौर आने वाले न सिर्फ बसंत के रंगारंग त्योहार से महजूज हुए, बल्कि लाहौर की तरक्की, खूबसूरती और पुरअमन माहौल देखकर सूबे की सरबराह वजीर आला मरियम नवाज की गुड गवर्नेंस के गुण गाए बगैर न रह सके। ये जो पतंग और डोर से मोहब्बत थी, ये दरअसल लाहौर से मोहब्बत थी। लाहौर में बसंत का इनेकाद वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर किया गया, जिन्होंने लाहौर की खूबसूरती को बहाल करने और पुरअमन माहौल देने के बाद जिंदा दिलान को सकाफती रंगों के साथ खुशियां देने का फैसला किया। ये फेस्टिवल जामे कानूनी और ज़ाब्ता जाती फ्रेमवर्क के तहत कामयाबी से मुकम्मल हुआ। नजर सानी शुदा पतंगबाजी कवायद के मुताबिक सरगर्मी को मखसूस औकात और मुकर्ररा इलाकों तक महदूद रखा गया, जबकि धाती, केमिकल शुदा और मुज़र धागों पर मुकम्मल पाबंदी आयद रही। वजीर आला की तरफ से इन SOPs पर शहरियों ने मुकम्मल ताउन करके अपने इस त्योहार को महफूज बनाया। हुकूमत पंजाब की मजबूत ज़ाब्ता साजी बसंत को महफूज, मुनज़्ज़म और कामयाब बनाने में कलीदी हैसियत रखती है। बसंत का ये त्योहार सिर्फ पतंगबाजी तक महदूद नहीं था। पतंगें, छतें, रिश्ते, दोस्तियां, सब कुछ साझा था। शहर भर में माशी नशोनुमा रिकॉर्ड साज थी। इस खूबसूरत त्योहार में पाकिस्तान भर के शहरियों की दिलचस्पी का अंदाजा इस बात से लगाएं कि 3 रोज में 9 लाख गाड़ियां लाहौर में दाखिल हुई। फेस्टिवल के पहले 2 रोज में 14 लाख मुसाफिरों ने सरकारी ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल की, जो एक नया रिकॉर्ड था। इस सहूलत को अवाम ने वजीर आला मरियम नवाज का एक और एहसन इकदाम करार दिया। ऑरेंज लाइन मेट्रो पर जुमे के रोज 2,99,000 और हफ्ते के रोज 3,05,000 मुसाफिरों समेत 6 लाख ने मजमूई तौर पर सफर किया। मेट्रो बसों पर जुमे के रोज 1,43,000 और हफ्ते के रोज 1,35,000, जबकि मजमूई तौर पर 2,78,000 शहरियों ने सफर किया। स्पीडो फीडर पर जुमे के रोज 1,74,000, जबकि हफ्ते के रोज 1,82,000 और मजमूई तौर पर 3,57,000 शहरियों ने इस सहूलत से इस्तेफादा किया। इलेक्ट्रिक फीडर बसों पर 30,000, RTA बसों पर 60,000, ग्रीन इलेक्ट्रिक बसों पर 52,000 मुसाफिरों ने सफर किया। आखिरी रोज 419 बसें फाल रहीं। ऑरेंज लाइन, मेट्रो, फीडर और ग्रीन बसें मुकम्मल तौर पर मुफ्त रहीं। 6,000 यांगो रिक्शाओं ने हुकूमत के ताउन से मुफ्त सर्विस फराहम की। ये इक़दामात शहरियों को महफूज, बासहूलत और बगैर रश के सफर की फराहमी में मौसर साबित हुए। पतंगबाजी के दौरान हिफाजती इक़दामात ने इस फेस्टिवल को महफूज तरीन बनाए रखा। ज़ाब्ता जाती फ्रेमवर्क पंजाब रेगुलेशन एक्ट 2025 के तहत मुकम्मल पाबंदी की जगह मुनज़्ज़म ज़ाब्ताकारी को मुतारिफ कराया। सिर्फ मंजूर शुदा सूती डोर की इजाजत दी गई। धाती, नायलॉन, केमिकल और शीशा लगी डोर पर मुकम्मल पाबंदी रही।
سخت لائسنسنگ اور عمل درآمد کو یقینی بنایا گیا۔ 5 کروڑ روپے تک جرمانے اور خلاف ورزی پر 3 سے 10 سال قید کی سزا مقرر تھی۔ پتنگ کے سائز اور حفاظتی SOPs کی لازمی پابندی کرائی گئی۔ اس کامیاب فیسٹیول نے ثقافت کو اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ کئی ارب روپے کی معاشی سرگرمیوں میں غیر معمولی کردار ادا کیا، جن میں ہے پتنگ سازی کی صنعت، کاغذ اور بانس کی سپلائی چین، ہوٹلنگ اور چھتوں پر تقریبات، کھانے پینے کے سٹالز، ٹرانسپورٹ اور ایوییشن۔ صرف مرغی اور گوشت کی فروخت کا حجم تقریباً 10 ارب روپے ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تہوار قلیل مدتی معاشی محرک ثابت ہوا، جس سے چھوٹے صنعت کاروں، غیر رسمی شعبے کے کارکنوں اور دکانداروں کو براہ راست فائدہ پہنچا۔ بسنت فیسٹیول نے چھتوں کی ثقافت کو بحال کیا، محلوں اور خاندانوں کے روابط کو مضبوط بنایا اور خاندانی اجتماعات کو فروغ دیا۔ کئی خاندانوں نے پرانی رنجشیں ختم کر کے نئے سرے سے تعلقات استوار کیے، جس سے بھائی چارے کی فضا کو فروغ ملا۔ بسنت کی ڈور نے سب کو محبت کی لڑی میں پرو دیا۔ نیلے آسمان پر رنگ برنگی پتنگوں کا منظر اور چھتوں پر خاندانی شرکت نے بسنت کی اصل روح کو زندہ کر دیا۔ لاہور میں منعقد ہونے والے بسنت کے اس فیسٹیول کو قومی اور بین الاقوامی میڈیا نے نمایاں کوریج دی۔ اس کو ثقافت اور امن کے فروغ کے لیے شاندار سرگرمی قرار دیا۔ غیر ملکی سفیروں کی 3 روز تک لاہور میں آمد و رفت نے نہ صرف لاہور بلکہ پاکستان کے خوبصورت اور پر امن امیج کو اجاگر کیا۔ بسنت 2026 نے ثابت کیا کہ ثقافت اور حکمرانی ایک ساتھ چل سکتے ہیں۔ یہ محض ایک جشن نہیں تھا، بلکہ پنجاب ریگولیشن ایکٹ 2025 کے تحت ایک منظم ثقافتی اور معاشی احیاء تھا۔ لاہور کے اس تہوار کی کامیابی نے پنجاب بھر میں بسنت کے انعقاد کی راہ ہموار کی ہے۔ پنجاب کی گڈ گورننس اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کے عملی ویژن نے صوبے بھر اور پاکستان بھر کے عوام تک ایک مثبت پیغام دیا ہے کہ اگر لوگوں کے دلوں میں گھر کرنا ہے تو کام اور فیصلوں پر عمل درآمد نظر آنا چاہیے اور اس کے اثرات عوام کے گھروں اور دلوں تک پہنچنے چاہیے۔